28 जनवरी 1986 स्पेस शटल चैलेंजर लॉन्च हुए। सिर्फ 73 सेकंड हुए थे कि वो लाखों लोगों की आंखों के सामने एक आग के गोले में तब्दील हो गया। एक खौफनाक हादसा था। बिल्कुल। और उसके बाद जो हुआ वो भी कम हैरान को नहीं था। अमेरिका के बेहतरीन दिमाग, नासा के साइंसदान, वो उस तबाही की वजह ढूंढने में 5 महीने लगा देते हैं। लेकिन स्टॉक मार्केट को मुजरिम कंपनी का पता लगाने में सिर्फ 13 मिनट लगे। ये वाकया वाकई जहन को चकरा देता है। धमाके के फौरन बाद शटल प्रोग्राम से जुड़ी 4 बड़ी कंपनियों के शेयर्स गिरना शुरू हुए। अच्छा? जी, लॉकहीड, मार्टिन मारिएटा, रॉकवेल और मॉर्टन तायोकोल। शुरू में तो सभी गिरे, लेकिन चंद मिनटों में एक वाज़ेह पैटर्न सामने आने लगा। क्या मतलब? मतलब ये कि एक कंपनी के शेयर्स बाकियों के मुकाबले में बहुत ज्यादा तेजी से गिर रहे थे। और वो मॉर्टन तायोकोल की वही कंपनी जो बाद में नाकिस ओरिंग्स की वजह से जिम्मेदार ठहरी? बिल्कुल वही। धमाके के सिर्फ 13 मिनट बाद उनके शेयर्स में तिजारत रोकनी पड़ी, क्योंकि हर कोई उन्हें बेचना चाह रहा था। सिर्फ 13 मिनट में? जी, दिन के आखिर तक उनकी कीमत तकरीबन 12% गिर चुकी थी, जबकि बाकी 3 कंपनियों के शेयर्स संभल गए थे। और ये सब उस वक्त हुआ जब किसी के पास कोई ठोस सबूत नहीं था, सिर्फ अफवाहें और अंदाजे थे। ये कैसे हो सकता है? ये तो किसी जादू की तरह लगता है। ये वाकया मालियाती मंडियों के बारे में एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है ना? जी बिल्कुल। क्या ये मार्केटें एक इज्तिमाई जहानत का मजहर है? एक ऐसा सुपर कंप्यूटर जो मालूमात के हर टुकड़े को फौरन प्रोसेस कर लेता है? या फिर ये एक बेकाबू हुजूम की तरह है जो कभी बुलबुले बनाता है और कभी सब कुछ तबाह कर देता है? आज हम इसी दोहरी शख्सियत को समझने की कोशिश करेंगे। हमारे पास जो ज़राए हैं वो बहुत दिलचस्प है, क्योंकि वो सिर्फ मौशियात की बात नहीं करते, वो नफ्सियात, दिमागी साइंस और यहाँ तक के इर्तिकाई हयातियात को भी इसमें शामिल करते हैं। डार्विन के नजरियात को? जी, इन सबको मिलाकर वो मालियाती मंडियों की एक बिल्कुल नई और हैरानकुन तस्वीर दिखाते हैं। ठीक है, तो हमारा आज का सफर कुछ यूं होगा। हम शुरुआत करेंगे इस ख्याल से कि मार्केट एक बेहतरीन और हर चीज जानने वाली मशीन है। फिर हम देखेंगे कि हम इंसान अपनी खामियों और जज्बात के साथ इस मशीन को कैसे मुतासिर करते हैं। और आखिर में हम एक ऐसे नए नजरिए पर पहुंचेंगे जो शायद इन दोनों मुतजाद बातों को एक साथ जोड़ता है। चले चैलेंजर वाले वाक़े पर वापस आते हैं। आपने कहा कि मार्केट ने 13 मिनट में नतीजा निकाल लिया। ये एक मशहूर माशी नजरिए की बेहतरीन मिसाल लगती है, जिसे एफिशिएंट मार्केट्स हाइपोथेसिस कहते हैं। बिल्कुल, ये नजरिया जिसे यूजीन फार्मा जैसे माहिरीन ने मकबूल बनाया, बहुत सादा और ताकतवर है। अच्छा। उसका बुनियादी ख्याल ये है कि किसी भी असास से, जैसे कि किसी कंपनी के स्टॉक की कीमत में उससे मुतल्लिक तमाम दस्तयाब मालूमात पहले से ही शामिल होती हैं। यानी कोई भी खबर फौरन कीमत का हिस्सा बन जाती है। जी, जैसे ही कोई नई खबर आती है, चाहे वो कितनी ही छोटी क्यों ना हो, लाखों सरमायाकार इस पर रद्द अमल देते हैं और कीमत फौरन उस नई हकीकत को जाहिर करने लगती है। एक मिनट, अगर मैं इस बात को सही समझ रहा हूं तो इसका मतलब ये हुआ कि जो लोग दिन रात मार्केट का तज्जिया करते हैं, चार्ट्स देखते हैं, कंपनियों की बैलेंस शीट पढ़ते हैं, वो सब अपना वक्त जाया कर रहे हैं। हाँ, क्या ये नजरिया एक तरह से ये नहीं कहता कि किस्मत ही सब कुछ है? एक तरह से हाँ, ये इस नजरिए का सबसे इनकलाबी और मुतनाज़िया पहलू है। फार्मा का नजरिया यही कहता है कि आप किसी माहिर से मशवरा लें या आंखें बंद करके स्टॉक चुनवाएं, तवील मुद्दत में नताइज तकरीबन एक जैसे होंगे। क्यों? क्योंकि मार्केट इतनी एफिशिएंट या मौसर है कि कोई भी बरतरी हासिल करना तकरीबन नामुमकिन है। हर कोई एक ही मालूमात पर काम कर रहा है। इसी ख्याल ने पिछले 50 सालों से मालियाती दुनिया पर राज किया है। ये एक बहुत साफ सुथरी और मंतकी तस्वीर है, लेकिन ये हकीकत से कुछ ज्यादा ही साफ सुथरी नहीं लगती? बिल्कुल। अगर मार्केटें इतनी ही अक्लमंद और मौसर हैं, तो फिर 2008 जैसा मालियाती बहरान क्यों आया? .com बबल क्यों बना और फटा? मार्केटें अक्सर पागलपन का मुजाहरा क्यों करती हैं? आपने बिल्कुल सही जगह उंगली रखी है। देखें, इसका जवाब मार्केट में नहीं, बल्कि हम इंसानों के दिमाग में है। हमारे दिमाग में? जी, रवायती माशियात एक ख्याली इंसान पर मबनी है, जिसे होमो इकोनॉमिक्स कहा जाता है।
یہ ایک ایسی مخلوق ہے جو مکمل طور پر منطقی ہے، جس کے پاس کوئی جذبات نہیں اور وہ ہر فیصلے کو نفع نقصان کے حساب سے تول کر کرتی ہے۔ میں نے تو آج تک ایسے کسی انسان سے ملاقات نہیں کی۔ سچ کہوں تو میں نے بھی نہیں، اور شاید یہ اچھی بات ہے، وہ کسی بھی پارٹی میں بہت بورنگ مہمان ثابت ہوتے ہوں گے۔ بالکل، حقیقت تو یہ ہے کہ ہم انسان جذبات سے بھرے ہوئے ہیں۔ اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں بیہیویئرل فائنانس یعنی رویوں پر مبنی معاشیات سامنے آتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ آئیے اس خیالی انسان کو بھول جائیں اور حقیقی انسانوں کی بات کریں۔ ٹھیک ہے۔ چلے ایک چھوٹا سا ذہنی تجربہ کرتے ہیں۔ آپ کے سامنے 2 مرتبان ہیں۔ پہلے میں 50 سرخ اور 50 کالی گیندیں ہیں، آپ کو سب معلوم ہے۔ دوسرے میں بھی 100 گیندیں ہیں، لیکن آپ کو ان کا تناسب معلوم نہیں۔ اچھا۔ ہو سکتا ہے ساری سرخ ہو یا ساری کالی۔ اگر آپ کو ایک سرخ گیند نکالنے پر شرط لگانی ہو تو آپ کس مرتبان کا انتخاب کریں گے؟ میں شاید پہلے مرتبان کا انتخاب کروں گا، کیونکہ اس میں مجھے پتا ہے کہ میرے جیتنے کا امکان 50% ہے۔ دوسرے میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور تقریباً ہر کوئی یہی جواب دیتا ہے، حالانکہ منطقی طور پر دونوں میں جیتنے کے امکانات بالکل برابر ہیں۔ واقعی؟ جی، لیکن ہم انسان غیر یقینی صورتحال سے نفرت کرتے ہیں۔ ہم ایک معلوم خطرے کو ایک نامعلوم خطرے پر ترجیح دیتے ہیں، چاہے دونوں کے نتائج ایک جیسے ہی کیوں نہ ہو۔ یہ رویہ ہومو اکنامکس کے اصولوں کے بالکل خلاف ہے۔ اور میرے خیال میں ایک اور انسانی کمزوری نقصان کا خوف ہے۔ مجھے یاد ہے میں نے کہیں پڑھا تھا کہ 1000 روپے کھونے کا دکھ 1000 روپے جیتنے کی خوشی سے کہیں زیادہ شدید ہوتا ہے۔ بالکل، اسے لاس ایورژن کہتے ہیں، اور یہ مالیاتی منڈیوں میں تباہ کن فیصلوں کا باعث بنتا ہے۔ جیسے کہ؟ جیسے جیروم کیروول اور نک لیسن جیسے بدنام زمانہ ٹریڈرز کی کہانیاں۔ وہ چھوٹے نقصانات کو تسلیم کرنے سے قاصر تھے۔ نقصان تسلیم کرنے کا فوری درد ان کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ تو وہ اس امید پر مزید بڑے اور خطرناک داؤ لگاتے گئے کہ شاید ایک بڑی جیت ان کے پچھلے تمام نقصانات کو پورا کر دے، لیکن اس عمل میں وہ اور بھی گہرے دلدل میں دھنستے چلے گئے۔ یہاں پر بات واقعی دلچسپ ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ صرف کوئی نفسیاتی تھیوری نہیں ہے۔ ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ اس کا تعلق براہ راست ہمارے دماغ کی ساخت سے ہے۔ جی ہاں، ہمارے دماغ کے اندر لاکھوں سال کے ارتقاء کا نتیجہ موجود ہے۔ دماغ کا ایک حصہ ہے جسے ایمگڈیلا کہتے ہیں۔ یہ ہمارا خوف اور خطرے کا مرکز ہے۔ اچھا۔ جب یہ کسی خطرے کو محسوس کرتا ہے تو یہ فوری طور پر لڑو یا بھاگو کا رد عمل پیدا کرتا ہے۔ یہ حصہ تب متحرک ہوتا ہے جب سٹاک مارکیٹ گر رہی ہوتی ہے، اور یہ ہمیں خوف میں مبتلا ہو کر سب کچھ بیچنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ اور اس کا الٹ بھی ہوتا ہوگا جب مارکیٹ اوپر جا رہی ہوتی ہے۔ بالکل، تب دماغ کا انعام کا مرکز، جسے نیوکلیس ایکمبنس کہتے ہیں، متحرک ہو جاتا ہے۔ یہ ڈوپامائن نامی کیمیکل خارج کرتا ہے جو ہمیں خوشی اور جوش کا احساس دلاتا ہے اور مزید خطرہ مول لینے پر اکساتا ہے۔ تو ایک طرف خوف ہے اور دوسری طرف لالچ، اور ہم ان دونوں کے درمیان جھولتے رہتے ہیں۔ ایک منٹ، یہ تو بالکل الٹا ہے۔ میں تو ہمیشہ یہی سوچتا تھا کہ اچھے فیصلے کرنے کے لیے جذبات کو ایک طرف رکھنا پڑتا ہے، لیکن ہمارے ذرائع میں ایلیٹ نامی ایک مریض کا کیس ہے جو کچھ اور ہی کہانی سناتا ہے۔ وہ ایک شاندار کیس ہے۔ ایلٹ ایک کامیاب بزنس مین تھا، لیکن دماغ کے ایک آپریشن کے بعد اس کے دماغ کا وہ حصہ متاثر ہوا جو جذبات کو پروسیس کرتا ہے۔ تو اس سے کیا ہوا؟ اس کی ذہانت، یادداشت، منطق سب کچھ پہلے جیسا تھا، لیکن وہ جذبات محسوس کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھا تھا۔ نتیجہ، وہ زندگی کے چھوٹے چھوٹے فیصلے کرنے سے بھی قاصر ہو گیا۔ مثلاً؟ وہ گھنٹوں یہ فیصلہ نہیں کر پاتا تھا کہ کون سی قمیض پہنے یا کس ریسٹورانٹ میں کھانا کھائے۔ وہ اچھے اور برے فیصلوں میں فرق نہیں کر پاتا تھا۔ یہ تو ذہن گھما دینے والی بات ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جذبات منطق کے دشمن نہیں، بلکہ اس کا ایک لازمی حصہ ہیں۔ ان کے بغیر ہم فیصلے کر ہی نہیں سکتے۔ بالکل، جذبات ایک طرح کا فیڈ بیک سسٹم ہے۔ وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ماضی کے تجربات کی بنیاد پر کون سا انتخاب بہتر ہے۔ ان کے بغیر ہم معلومات کے سمندر میں کھو جاتے ہیں۔ لہٰذا ہومو اکنامکس ایک افسانہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو ایک طرف ہمارے پاس ایک انتہائی عقل مند، ایفیشنٹ مارکیٹ کا نظریہ ہے،
दूसरी तरफ हम इंसान हैं जो खौफ, लालच और जज्बात से भरे फैसले करते हैं। ये दोनों बातें एक साथ सच कैसे हो सकती हैं? यही सबसे बड़ा सवाल है, और इसका जवाब ये है कि शायद हम सवाल ही गलत पूछ रहे हैं। मतलब? नया नजरिया ये नहीं पूछता कि मार्केट अक्लमंद है या नहीं, बल्कि ये पूछता है कि वो किस माहौल में काम कर रही है। इसे एडेप्टिव मार्केट्स हाइपोथेसिस कहते हैं, और ये माशियात को सीधा डार्विन की हयातियात से जोड़ता है। हयातियात से? ये ताल्लुक थोड़ा समझाएं। इसकी बेहतरीन मिसाल एक सफेद शार्क की है। समंदर में वो एक बेहतरीन शिकारी है, लाखों साल के इर्तिका का शाहकार। जी। लेकिन अगर उसी शार्क को साहिल पर रेत पर डाल दिया जाए तो उसका तड़पना मज़हका खेज और गैर मंतकी लगेगा। क्या शार्क गैर मंतकी हो गई? नहीं, माहौल बदल गया। बिल्कुल। उसका रवैया माहौल के बदलने से गैर मौजू हो गया है। वाह! तो मालियाती रवैये भी इसी तरह काम करते हैं। जो हिकमत अमली एक माहौल में काम करती है, वो दूसरे में नाकाम हो सकती है। बिल्कुल। ये नज़रिया मार्केटों को एक हयातियाती माहौलियाती निज़ाम के तौर पर देखता है। इस निज़ाम में मालियाती हिकमत अमलियाँ जानदारों की अनवा की तरह हैं। वो एक दूसरे से मुकाबला करती हैं, कुछ कामयाब होती हैं, फलती फूलती हैं, और कुछ माहौल बदलने पर ख़त्म हो जाती हैं। और उसे हराना नामुमकिन होता है, और कभी वो बहुत गैर मुअस्सर और जज्बाती हो जाती है। जी हाँ। और इसकी एक बेहतरीन मिसाल हेज फंड्स की दुनिया है। हेज फंड्स मालियाती दुनिया के गैलापागोस जज़ायर की तरह हैं। एक ऐसी अलग थलग जगह जहां नई और अजीबो-गरीब हिकमत अमीलों ने जन्म लिया। अच्छा। 1949 में अल्फ्रेड विंसलो जोन्स नामी एक शख्स ने पहले जदीद हेज फंड की बुनियाद रखी। उस वक्त तक लोग या तो स्टॉक खरीदते थे या बेचते थे। जोन्स ने दोनों काम एक साथ किए। एक नई हिकमत अमली। जी, एक नई नौ की पैदाइश थी। उन्होंने कुछ स्टॉक खरीदे जिनके बारे में उनका ख्याल था कि वो ऊपर जाएंगे, और साथ ही दूसरे स्टॉक शॉर्ट सेल किए जिनके बारे में उन्हें लगता था कि वो गिरेंगे। और फिर क्वांट्स की आमद हुई। ये रियाजीदान और कंप्यूटर साइंसदान थे जिन्होंने वॉल स्ट्रीट का रुख किया। हाँ, 1980 और 90 की दहाइयों में एक नई इंतहाई ताकतवर नौ ने इस माहौलियाती निज़ाम में कदम रखा। डीए शाह जैसी फर्मों ने रियाजी के पेचीदा मॉडल्स और तेज़ रफ्तार कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हुए मार्केट की छोटी छोटी लम्हाती खामियों से फ़ायदा उठाना शुरू किया। वो ऐसी जगहों से मुनाफा कमा रहे थे जो आम इंसान की नज़र से ओझल थी। बिल्कुल। लेकिन फिर वही हुआ जो हयातियात में होता है। जैसे ही क्वांट्स कामयाब हुए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने उनकी हिकमत अमलियों की नकल करना शुरू कर दी। मुकाबला बढ़ गया। और जो मौके पहले बहुत मुनाफा बख्श थे, वो कम होते गए। जी, क्योंकि हर कोई उनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा था। माहौलियाती निज़ाम खुद को ढाल रहा था। मार्केट उन खास हिकमत अमलियों के लिए ज़्यादा एफिशिएंट हो रही थी। ये सब कुछ मिलाकर एक बहुत जामे तस्वीर बनती है। तो इस नए नज़रिए, इस एडेप्टिव मार्केट्स के लेंस से हम 2008 के आलमी मालियाती बहरान को कैसे समझ सकते हैं? एडेप्टिव मार्केट्स हाइपोथेसिस के मुताबिक 2008 का बहरान एक माहौलियाती तबाही थी। इसे समझने के लिए हमें बहरान से पहले के 20 साल देखने होंगे। तकरीबन 1980 की दहाई के वस्त से लेकर 2007 तक आलमी मईशत एक तवील, पुरसुकून और मुस्तहकम दौर से गुजरी, जिसे माहिरीन द ग्रेट मॉडरेशन कहते हैं। बिल्कुल। इस माहौल में बैंकों, सरमायाकारों और रेगुलेटर्स ने खुद को कम खतरे और मुस्तहकम तरक्की के मुताबिक ढाल लिया था। उन्हें लगा कि ये इस्तेहकाम हमेशा रहेगा। वो डोडो परिंदे की तरह बन गए थे। आपने बिल्कुल सही मिसाल दी। डोडो मॉरिशस के जजीरे पर रहता था, जहां कोई शिकारी जानवर नहीं था। लाखों सालों में उसने उड़ने की सलाहियत और खौफ का एहसास खो दिया था। वो एक पुरसुकून माहौल का आदी हो चुका था। जी, लेकिन फिर जब इंसान और उनके साथ दूसरे शिकारी जानवर इस जजीरे पर पहुंचे तो डोडो आसानी से शिकार हो गया। वो नए खतरनाक माहौल के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था। ये मिसाल दिलचस्प है, लेकिन क्या ये थोड़ी सादा नहीं? मेरा मतलब है 2008 में दुनिया के सबसे ज़हीन बैंकर्स और माहिरीन मईशत थे। उनके पास तो बेतहाशा डेटा और पेचीदा कंप्यूटर मॉडल्स थे। ये एक बेहतरीन सवाल है। वो बेखबर नहीं थे, लेकिन वो एक खास माहौल के मुताबिक ढल चुके थे।
ان کے ماڈلز، ان کی حکمت عملیاں، ان کا پورا نظام اس مفروضے پر مبنی تھا کہ ماحول مستحکم رہے گا۔ اور یہ کہ گھروں کی قیمتیں ہمیشہ بڑھتی رہیں گی۔ بالکل، انہوں نے اتنا زیادہ خطرہ مول لے لیا تھا کہ نظام انتہائی نازک ہو چکا تھا، لیکن چونکہ ماحول پرسکون تھا اس لیے کسی کو اس کا احساس نہیں ہوا۔ اور پھر 2007-2008 میں ماحولیاتی نظام اچانک بدل گیا۔ سب پرائم مارگیج بحران نے پورے سسٹم میں ایک زلزلہ پیدا کر دیا۔ اور وہ ادارے جو پرسکون ماحول کے عادی تھے اس جھٹکے کو برداشت نہ کر سکے۔ ایک ادارے کی ناکامی نے دوسرے کو خطرے میں ڈال دیا، کیونکہ وہ سب ایک دوسرے سے بہت مضبوطی سے جڑے ہوئے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے پورا نظام تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا۔ جی، یہ کوئی پاگل پن یا غیر منطقی رویہ نہیں تھا، یہ ایک ماحولیاتی نظام کا قابل فہم اگرچہ تباہ کن رد عمل تھا جب ماحول اچانک بدل جائے۔ یہ ایک اب نارمل ایکسیڈنٹ تھا۔ تو ہم نے ایک عقل مند مارکیٹ کے تصور سے سفر شروع کیا، پھر انسانی رویے کی جذباتی دنیا کو دیکھا اور آخرکار مارکیٹوں کو ایک زندہ اور ارتقا پذیر ماحولیاتی نظام کے طور پر سمجھا۔ اس سب کا نچوڑ کیا ہے؟ اہم نکتہ یہ ہے کہ مارکیٹوں کا رویہ انسانی فطرت کا عکس ہے۔ یہ وہ فطرت ہے جو لاکھوں سال کے ارتقاء کے عمل سے گزری ہے، جس کا مقصد جنگلوں اور میدانوں میں بقا تھا، نہ کہ اسٹاک مارکیٹ میں منافع کمانا۔ اور ہماری بقا کی حکمت عملیاں اس نئے مالیاتی ماحول میں کام نہیں کرتی؟ بعض اوقات وہ ہمیں غلط راستے پر لے جاتی ہیں، تو ہم ہمیشہ ایک عقل مند ہجوم اور ایک پاگل ہجوم کے درمیان جھولتے رہیں گے۔ لیکن اس نظریے کو سمجھنا ہمیں بہتر حکمت عملی بنانے میں مدد دے سکتا ہے نا؟ جی، ہم زیادہ لچکدار اور موافقت پذیر نظام بنا سکتے ہیں جو جھٹکوں کو بہتر طور پر برداشت کر سکیں۔ ہے کہ ہم اس علم کا استعمال صرف بحرانوں سے بچنے سے کہیں آگے بھی کر سکتے ہیں۔ جی، اور یہ واقعی ایک اہم سوال اٹھاتا ہے۔ اگر ہم مالیاتی ارتقاء کے ان اصولوں کو واقعی سمجھ لیں تو کیا ہم انہیں انسانیت کے سب سے بڑے چیلنجز حل کرنے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں؟ جیسے کہ کینسر کا علاج کرنا یا غربت کو ختم کرنا؟ یہ تو بہت بڑا دعویٰ لگتا ہے۔ یہ بڑا ہے لیکن ناممکن نہیں۔ ماخذ اسے اسٹار ٹریک فائنانس کا نام دیتا ہے۔ مثال کے طور پر کینسر کی ایک نئی دوا تیار کرنا ایک انتہائی مہنگا اور پرخطرہ کام ہے۔ اچھا، ایک دوا پر $200 ملین تک لگ سکتے ہیں اور 10 سال کا عرصہ، اور اس کی کامیابی کا امکان صرف 5% ہوتا ہے۔ کوئی بھی ایک کمپنی یا سرمایہ کار اکیلے اتنا بڑا خطرہ مول نہیں لینا چاہتا۔ ٹھیک ہے، تو زیادہ تر اچھے آئیڈیاز فنڈنگ کی کمی کی وجہ سے مر جاتے ہوں گے، لیکن فائنانس میں کیسے مدد کر سکتا ہے؟ یہاں مالیاتی انجینئرنگ کام آتی ہے۔ تصور کریں کہ ہم ایک بہت بڑا میگا فنڈ بنائیں جو کسی ایک نہیں بلکہ 150 مختلف امید افزا کینسر کے منصوبوں میں ایک ساتھ سرمایہ کاری کرے۔ اچھا، تو آپ خطرے کو پھیلا رہے ہیں؟ بالکل، حیاتیات کی طرح تنوع ہی بقا کی کنجی ہے۔ اگرچہ ہر انفرادی منصوبہ بہت پرخطرہ ہے، لیکن جب آپ 150 منصوبوں کو ایک ساتھ ملا دیتے ہیں تو مجموعی خطرہ بہت کم ہو جاتا ہے۔ اور کامیابی کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ جی، شماریات کے مطابق 150 میں سے تقریباً 7 یا 8 منصوبے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ان چند کامیابیوں سے ہونے والا منافع باقی تمام ناکامیوں کے نقصان کو پورا کرنے کے لیے کافی سے زیادہ ہو سکتا ہے اور سرمایہ کاروں کو ایک پرکشش منافع بھی دے سکتا ہے۔ یہ تو واقعی ایک انقلابی سوچ ہے۔ فنانس، جسے اکثر مسائل کی جڑ کے طور پر دیکھا جاتا ہے، شاید مستقبل میں ہمارے سب سے بڑے مسائل کا حل بھی بن سکتا ہے۔ یہ اس بات پر منحصر ہے کہ ہم اسے کیسے استعمال کرتے ہیں۔ فائنانس بھی ایک ٹیکنالوجی ہے، جیسے نیوکلیئر فزکس۔ آپ اس سے ایٹم بم بھی بنا سکتے ہیں اور صاف توانائی بھی۔ اور کینسر کا علاج بھی۔ انتخاب ہمیشہ ہمارا ہوتا ہے، اور یہ سوچ اس گفتگو کو ختم کرنے کا بہترین مقام ہے۔ یہ سوچنے کے لیے کہ جس چیز کو ہم صرف ایک مسئلہ سمجھتے ہیں وہ ایک طاقتور اوزار بھی ہو سکتا ہے۔